मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, गुज़िश्ता हफ्ते में बहुत से वाक़यात हुए, उनमें से चंद वाक़यात का अहाता करने की कोशिश करूँगा। उनमें से एक मशहूर ज़माना वाक़या शाहरुह जुतई और शाहदेब के कत्ल का आपके सामने मौजूद है, और उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कातिल को आज़ाद कर दिया। कातिल की ये दलील भी मुनसिफ ने मान ली कि मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पर। बाद साथी ये समझते हैं कि इस केस के अंदर दियत को अदा कर दिया गया था। दियत एक इस्लामी लॉ है। दियत को अदा कर देने के बाद उसका छूटना एक बदीही और यकीनी अमर है। मेरे भाइयों, याद रखिए, आज ही कुदरती बात है, आपके सामने मसलहत आमा और इनफरादी मसलहत की हल्की सी बात हुई है। जब भी मसलहत आमा और इनफरादी मसलहत आमने सामने आएंगी, किसको फौकियत दी जाएगी? मसलहत आमा को। इनफरादी तौर पर दियत के अदा करने से खून बहा अदा हो जाता है, लेकिन केस इस नौइयत का हो कि जिसका इफेक्ट और इम्पैक्ट मुआशरे को तबाह व बर्बाद करने वाला हो, कि एक अमीर कबीर आदमी किसी को भी कत्ल करके दियत दे के छूट सकता है, तो ये मसलहत इनफरादी और मसलहत आमा के टकराव का मसला है। यहां पे रियासत का किरदार यह है कि दियत अदा हो भी जाए तो ताज़ीरी तौर पे उस बेईमान को कोई ना कोई सजा दी जाए। ये इस्लामी फिका है। आपने इस्लामी फिका का एक बाब सुन लिया कि दियत के तहत और जुल्म बच्चे जन रहा है कूचाओ बाजार में। इंसाफ को भी साहिब औलाद होना चाहिए। आपने ये समझा कि दियत के बाद बात खत्म, रियासत की ये जिम्मेदारी है इस तरह के बेलगाम घोड़ों को लगाम डालने के लिए। दियत के अंदर क्या सिर्फ ये बात है कि पैसे दिए और छूट जाए? नहीं, दियत के अंदर शर्मिंदगी, मुआफी, तौबा का अमल भी शामिल है। वो तो तकब्बुर और फहर के साथ विक्ट्री के निशान बना रहा है। उसने कौन सी अपने अमल पे नदामत का, तौबा का, शर्मिंदगी का इज़हार किया? खामहा इस्लाम के बाद असूलों, और ये जो लिबरल और मोहब्बती माफिया दियत को पिछले 5-4 दिन से डिस्कस कर रहा है, ये ऐसे बेईमान है, ये कैपिटल पनिशमेंट के खुद हामी नहीं है, खुद कैपिटल पनिशमेंट के हामी नहीं है, लेकिन इल्जाम इस्लाम को देर से कि दियत की वजह से छूट गया। खुद कैपिटल पनिशमेंट के हामी नहीं है। दियत के अंदर रियासत को की ये जिम्मेदारी है कि इस तरह के मामलात हो तो प्रोब किए जाएं। इनको 10 साल 15 साल, और रियासत चाहे तदीरन सजाए मौत भी दे सकती है। इनको सजा होनी चाहिए। मैं ये बात कहता हूं, अदलिया का एहतराम है, एहतराम है, एहतराम है, लेकिन खुद मैं लॉ का तालिब इल्म हूं, वकील हूं, अगरचे प्रैक्टिस नहीं करता, लेकिन पढ़ा हुआ, हर चीज जानते हैं। कानून अंधा होता है, मानते हैं, लेकिन जज अंधे नहीं होते। हकाइक को कभी नहीं ठुकराया जा सकता। अलल ऐलान एक बंदे ने कत्ल किया हो, आप नाकस तफ्तीश और शवाहिद की बुनियाद के ऊपर उसको, पूरी दुनिया को पता उसने कत्ल किया है, कोई ऐसा जब दियत भी होगी है, फिर भी आप ये कह के नाकस तफ्तीश का सहारा लिया जा सकता है? जज कह सकता है कि शवाहिद पूरे ना होने की वजह से, नाकस तफ्तीश की वजह से मैं इसकी जमानत लेता हूँ? ये जुल्म है, ये जुल्म है। ऐसे अनासर को ज़रूर लगाम देनी चाहिए। ये इस्लामी रियासत की जिम्मेदारी है, ताकि लोगों के अंदर मसलहत आम्मा, लोगों के अंदर तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हो कि कोई अमीर आदमी अगर किसी गरीब को मारेगा उसको सजा मिल सकती है। ये एहसास इस तरह के केसों में दिलाना ज़रूरी है। और दूसरा एक अहम वाक़या जो गुज़िश्ता हफ्ते में पेश आया, वो सानिहा हरीपुर का है। मेरे भाइयों, ये बात भी याद रखो, ये बात भी आज समझाने की ज़रूरत है। जिस तरह मावराए अदालत कत्ल मॉडल टाउन में हराम है, मॉडल टाउन में नाजायज था। आपके ज़हन में आ गया मॉडल टाउन का वाक़या, नवाज शरीफ दौर का, राना सनाउल्लाह दौर का, 14 कत्ल, मॉडल टाउन सानिहा जिसको हम कहते हैं। अगर मावराए अदालत कत्ल सानिहा मॉडल टाउन में जायज नहीं है, दुरुस्त नहीं है खान साहब, तो इसी तरह मावराए अदालत कत्ल हरीपुर हजारा के जुलूस के अंदर भी दुरुस्त नहीं है। वहां पे खान साहब, आप अमेरिका की किस किस्म की गुलामी करना चाहते हैं? आप उसको ये पैगाम देना चाहते हैं कि आपकी गुलामी में हम अपने मुसलमानों को कत्ल कर सकते हैं? सानिहा चबुर्जी जितना अंदोहनाक है उतना ही मॉडल टाउन भी है, और जितना मॉडल टाउन है उतना ही हरीपुर भी है। बात साथी ये कहेंगे और कहते हैं
کہ یہ جی بدعی محافل، بدعی جلوس، غیر اسلامی شعار کے اندر آپ ان کی بھی حمایت کر رہے ہیں۔ افسوس ہے، افسوس ہے لوگوں کی عقل کے اوپر۔ ہم جلوس کی حمایت کر رہے ہیں یا بدعی محافل کی حمایت کر رہے ہیں؟ ہم اس چیز کی مخالفت کر رہے ہیں کیا جو شرک ہے، شرک مزار کے اوپر کوئی بندہ سجدے کر رہا ہے، کوئی رکوع کر رہا ہے، اس کی سزا موت ہے؟ بتائیے، شرک زنا سے کبھی گناہ ہے کہ نہیں؟ قتل سے زیادہ سنگین گناہ ہے کہ نہیں؟ لیکن کیا اسلام میں اس کی سزا موت ہے؟ اس کی سزا اسلام میں تبلیغ ہے کہ مرتے دم تک اس کو موقع دیا جائے کہ یہ لوٹ آئے، مرتے دم تک اس کے ساتھ تبلیغ کا، اس کے ساتھ معاملات کا، اس کے ساتھ معاشرت کا رویہ اختیار کرو، شاید کسی وقت میں لوٹ آئے۔ اللہ یہ چاہتا ہے کہ بندے جہنم میں چلے جائیں؟ اللہ آپ کو اور مجھے موقع دیتا ہے کہ اگر آپ کسی کو غلط سمجھتے ہیں اس کی اصلاح کے لیے پوری زندگی لگا دیجیے، مرنے سے پہلے پہلے اس کو رجوع کرنے کی طرف مائل کیجیے۔ بات آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، ہم اس جلوس کے حمایت میں آواز نہیں اٹھا رہے، لیکن ہم ان مقتول جو بے گناہ، جن کو سیدھی گولیاں مار کے عمران خان نے خیبر پختونخوا میں، کس وجہ سے؟ یہ مس ہینڈلنگ ہے۔ جس طرح سانحہ چبرجی میں مس ہینڈلنگ خان صاحب نے اپنے دور میں کی، اسی طرح اب ہزارہ کے اندر مس ہینڈلنگ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ دیوبندی اور اہل حدیث ہمارا ساتھ اس لیے دیں گے کہ یہ ایک بدعی جلوس تھا، میلاد کا جلوس تھا، یہ کبھی بھی اس کی حمایت نہیں کریں گے۔ ہم ماورا عدالت ہر قتل کی مذمت کرتے ہیں، چاہے وہ میلاد کے جلوس میں ہو قتل، چاہے وہ ماتم کے جلوس میں ہو قتل۔ قتل نہیں ہونا چاہیے، آپ ان کو روکیں، آپ آنسو گیس جو آپ کے پاس، جو آپ کو پرویژنز لا میں ہے، اگر آپ اہلکاروں کو ماورا عدالت قتل کرنے کی اجازت دے دے تو پھر آپ نے دیکھ لیا، تشدد کر کر کے بندوں کو مار دیتے ہیں۔ ایک پولیس والے نے پیٹرول پمپ کے اوپر لڑائی ہوئی ہے، گولی مار دی بندے کو، بعد میں کہا یہ جی ڈاکو تھا، کوشش کی لیکن شکر ہے سی سی ٹی وی فوٹیج موجود تھی، بچ گیا۔ لوگ اس طرح بھی قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں، ایک مظلوم بیچارے کو، مکینک کو تشدد کر کر کے مار دیا۔ ماورا عدالت قتل کی چھوٹ دے دے تو پھر آپ یہ نہ گلا کرنا کہ آج سعد رضوی کے جلوس میں بندے مرے ہیں تو ہم نہیں احتجاج، ہمیں بڑی خوشی ہے جی، وہ ہے جی ایسے ہیں جی، وہ ایسے ہیں، مر گئے ہیں تو اچھا ہو گیا۔ یہ رویہ درست نہیں ہے، یہ رویہ درست نہیں ہے۔ اور بڑی کوشش ہوئی ہے کہ فرقہ واریت کی آگ بڑک اٹھے۔ اللہ کے فضل و کرم سے علماء بھی اب زیرک اور دانا ہو چکے ہیں، اور علماء کو بھی، معاویہ نے بھی الحمدللہ آگے بڑھ کے اس کی مذمت کی ہے، اور ہم بھی اہل حدیث بھی ہر ماورا عدالت قتل کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ ہمارے آپسی جو اختلاف ہے کہ یہ بدعی محفلیں، یہ بدعتی جلوس، یہ ہمارے آپس میں مباحثے کے، مکالمے کے اختلافات ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو نکالے اس کو قتل کر دیا جائے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے۔ ہم اس قتل کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔